अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। मैं हूं आपका मेज़बान दाऊद जी दाऊद। आज का मौजू बहुत अहम होने जा रहा है क्योंकि राहु केतु ट्रांजिट जो कि 18 मई को होगी, उससे तमाम ज़ोडिक साइन के ऊपर अफेक्ट क्या होंगे। याद रखिएगा, सितारों के अंदर जो असर है वो अल्लाह ताला ने रखा हुआ है। अल्लाह ताला ही आपके मामलात को बेहतर करते हैं और आपके मामलात में जो पॉजिटिव तब्दीलियां होती हैं वो भी अल्लाह के चाहने से सितारों के ज़रिए हमारी ज़िंदगी पे असर अंदाज होती हैं। 12 बुर्ज अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बस समाई ज़ातिल बुरूज की कसम खाई है, इनमें असर अल्लाह ने ही रखा है। राहु की केतु ट्रांजिट से बहुत से स्टार्स की ज़िंदगी में पॉजिटिविटी भी आएगी और बहुत से स्टार्स नेगेटिविटी की तरफ भी चले जाएंगे। आज मैं जो मौजू आपके सामने रख रहा हूँ उसमें आपके स्टार्स के ऊपर जो अफेक्ट आएगा उस अफेक्ट को बजरिया आमाल यानी कि जिक्र और सदका कैसे दूर किया जा सकता है। अगर आप भी अपने मामला से मुतल्लिक़ कहीं नेगेटिविटी देखें या आपको कोई परेशानी हो तो जो मैं आपको पढ़ने के लिए अमल बताऊंगा इसको ज़रूर करिएगा, इससे आपके स्टार्स की नेगेटिविटी दूर होगी। लेकिन राहु केतु ट्रांजिट से आपके स्टार्स पे अफेक्ट क्या होगा वो आप ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि ये अफेक्ट बहुत अहम है। इससे आपको पता चलेगा कि आपकी एनर्जी किस तरफ जाएगी। जनाब, सबसे पहले मैं बात करूंगा आपके बुर्ज हमल की, एरीज वालों की, कि एरीज वालों के ऊपर क्या अफेक्ट हो सकता है। देखिए जी, एरीज वाले अगर 18 मई की राहु केतु ट्रांजिट से बात करूं तो ओवर थिंकिंग आपके लिए प्रॉब्लम लेकर आएगी। एक्स्ट्रा सोचना, ओवर थिंकिंग सोचना, वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी। आप बिलाशुबा मामलात को हैंडल करने की बड़ी कोशिश में लगे हुए होंगे और चीज़ें सेटल भी कर रहे होंगे, लेकिन याद रखिए कि आपके ऊपर अखराजात का बढ़ जाना और माली तौर पे थोड़ा सा कमज़ोर होना और थोड़ी सी पैसों से मुतल्लिक़ जो है प्रॉब्लम का क्रिएट होना हो सकता है। इन तमाम मामलात को बेहतर करने के लिए ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन आप 3 दिन का अमल करके अपनी नेगेटिव एनर्जी को दूर कर सकते हैं। नेक्स्ट है जनाब बुर्ज सौर टॉरस। देखिए, टॉरस वालों की यहाँ पे 18 मई में राहु केतु ट्रांजिट में आपके रिलेशन और फैमिली से मुतल्लिक़ कुछ इश्यूज डिस्कस हो सकते हैं। आप शायद अपने फैमिली से मुतल्लिक़ मामलात में थोड़ा सा नेगेटिव या थोड़ा सा मामला से मुतल्लिक़ डिले देखते हुए नजर आते हैं। आप अपनी प्लानिंग भी कर रहे हैं, अपने अगर आप घर लेना चाहते हैं तो घर की प्लानिंग है, अगर आप अपने बच्चों के फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं तो उसकी भी प्लानिंग नज़र आती है। लेकिन याद रखिएगा कि बिलाखिर आपको कामयाबी मिलेगी। हासदीन बिल्कुल आपके ऊपर निगाह रख के बैठे हुए, दुश्मनों की आपके ऊपर नज़र रहती है। तो इन तमाम मामला से आपने बचने के लिए आयतल कुर्सी 3 दिन का अमल करना है और आयतल कुर्सी आप 21 मरतबा अपने मामला से मुतल्लिक़ पानी पे दम करके ज़रूर पी लीजिएगा। नेक्स्ट है जनाब मेरे पास बुर्ज जौज़ा। राहु केतु ट्रांजिट जो है बुर्ज जौज़ा वालों के ऊपर प्रेशर क्रिएट करती हुई नजर आती है। आपके मामला ख़राब हो सकते हैं और चीज़ें आपके मामला कंफ्यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपके लिए करने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन बिलाशुबा आप नेगेटिविटी और उदासी का अंसर नुमाया रहेगा। या लतीफ़ का विर्द आपके मामलात को स्टेबल कर देगा, लेकिन एहतियात ज़रूर रखिएगा। नेक्स्ट है जनाब मेरे पास कैंसर। बुर्ज सरतान वाले राहु केतु ट्रांजिट का कैंसर के मामलात के ऊपर नेगेटिव असर पड़ सकता है। आप कुछ बढ़िया करने की कोशिश में होंगे, लेकिन उन लोगों से बच के रहिएगा जो कि आपको धोखा देने की कोशिश करेंगे। अपनों से ही धोखा मिल सकता है, इसलिए आप डिसहार्ट नज़र आते हैं, डिस्टर्ब नज़र आते हैं और नेगेटिव एनर्जी का जो है वो आपको अफेक्ट करना पड़ेगा। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 100 मरतबा पढ़ना आपके मामलात को बड़ा स्टेबल कर देगा। नेक्स्ट है जनाब लियो बुर्ज असद वाले। लियो वालों के लिए अगर मैं राहु केतु ट्रांजिट की बात करूं तो आपको एक बढ़िया खबर मिलती हुई नजर आती है।
اگر آپ کو جاب کی طرف جانا چاہتے ہیں تو ضرور جائیں، اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، کیونکہ آپ کو کوئی بڑا کام بھی مل سکتا ہے۔ یاد رکھیے کلیئرٹی مل جائے گی آپ کو اپنے معاملات سے متعلقہ، اور آپ کوئی ڈیسیژن لیتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں، ڈیسیژن میکنگ کی انرجی بھی آپ کو ملے گی۔ تو یہاں پہ آپ لوگوں کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرنا بڑی زبردست انرجی لے کر آئے گا۔ ورگو برج سملا کی بات کروں تو راہو کیتو ٹرانزٹ آپ کے حالات میں خرابی کا باعث بنا سکتا ہے۔ اس صورتحال میں آپ کے اوپر نیگیٹو اور میجک کے افیکٹ نظر آتے ہیں، لیکن اس کے آپ بچنے کی بھرپور کوشش کریں گے، آپ اپرچونٹیز حاصل کریں گے، کاموں کا بوجھ، برڈن اور ذمہ داریاں آپ کو بڑی زبردست ملیں گی۔ معاملات کی بہتری کے لیے آپ یا ذل جلالی والی کرام کا ورد کم از کم آپ 3 دن کا عمل 100 ٹائم ضرور پڑھ لیجیے گا۔ لیبرا کی بات کریں تو لیبرا کے لیے راہو کیتو ٹرانزٹ بہت پازیٹیو انرجی لے کر آئے گی۔ آپ کے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، گاڑی خرید سکتے ہیں، گھر خرید سکتے ہیں، بڑے فیصلے کر سکتے ہیں اور کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں۔ یا اللہ یا وارثو آپ کی انرجی مضبوط کر دے گا۔ 3 دن کا عمل 119 مرتبہ پڑھنا بڑی زبردست انرجی لے کر آئے گا۔ اگر میں بات کروں اسکارپیو برج اقرب والوں کی تو خواہشیں پورا کرنے کے لیے آپ پلاننگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن کچھ ڈیلے ضرور ہے، اور اگر آپ بہتر معاملات چاہتے ہیں تو ڈرامائی تبدیلیاں حاصل کر پائیں گے۔ اور فبیئی علی ربکما تکذبان کا ورد کم از کم 72 ٹائم 3 دن کا عمل آپ کے حالات کو بہتر کر دے گا۔ راہو کیتو ٹرانزٹ برج قوس والوں کے لیے پازیٹیو تبدیلیاں لے کر آئے گا۔ آپ کے مالی معاملات مضبوط ہو جائیں گے، آپ کے حالات میں بہتری آئے گی۔ اگر آپ گھریلو خواتین ہیں تو بچوں کو کنٹرول کر کے ان کی صحیح پرورش کا حصہ بن رہی ہیں، اور اگر آپ کوئی نیا کام کرنا چاہتے ہیں تو بہت اچھی انرجیٹک انرجی کے مالک نظر آتے ہیں۔ سورہ اخلاص 100 ٹائم 3 دن کا عمل کر کے اپنی انرجی کو بہترین کر سکتے ہیں۔ اور جناب کیپریکون والوں کی بات کروں تو کیپریکون والے ایک بڑھیا خبر حاصل کر پائیں گے۔ کچھ معاملات سے متعلقہ آپ کنفیوز نظر آتے ہیں، رکاوٹ نظر آتی ہے، بندش نظر آتی ہے۔ جذباتیت سے بچیے اور نیگیٹو لوگوں سے بچیے، اور بڑے فیصلے کرنے کے لیے یہاں پہ کسی سے مشورہ کر لیجیے گا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ 41 ٹائم 3 دن کا عمل کر کے اپنی انرجی کو پازیٹیو وے پہ لے کر جا سکتے ہیں۔ ایکویرئس برج ذیلو والوں کے لیے بہت اچھی انرجی ہے، خوشیاں مل سکتی ہیں، کوئی بڑی اچھی گھر کی طرف سے خبر مل سکتی ہے، آپ کا فوکس بڑا زبردست جیو اور جینے دو پہ چلیں گے اور لوگوں کو فائدہ بھی اٹھائیں گے۔ اور جناب اپنے معاملات کی بہتری کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 21 مرتبہ پڑھ لیجیے گا۔ پائسس برج حوت والوں کے لیے راہو کیتو ٹرانزٹ پرابلم لے کر آ سکتی ہے، پرابلم آئے گی، معاملات خراب ہوں گے، نیگیٹیوٹی آئے گی، اور کہیں نہ کہیں لڑائی جھگڑا اور غصہ آپ کے معاملات کو خراب کر سکتا ہے۔ اوور تھنکنگ سے بچیے گا اور اداسی اور نیگیٹیوٹی سے بچیے گا۔ اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے 2 مرتبہ سورہ فاتحہ، 21 مرتبہ آیت الکرسی پانی پہ دم کر کے 3 دن پی لیجیے گا، اس سے آپ کی نیگیٹو انرجی دور ہو جائے گی۔ یاد رکھیے ستاروں میں اثر اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، اگر آپ کے سٹارز پہ کبھی نیگیٹیوٹی ہو، پرابلم ہو، بد اثرات ہوں تو بذریعہ اعمال روحانی طریقے سے اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے نمبر چل رہا ہے، رابطہ کر سکتے ہیں، یا آپ اپنے بارے میں پوچھنے کے لیے اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اب تک کے لیے اللہ حافظ۔